खुद से एहसास नहीं हुआ कि यार मैं ये फ्रॉड का पैसा, ये चोरी का पैसा, ये मैं अपने लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ या अपने घर वालों के लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ? कभी एक दिन भी ख्याल नहीं आया कि मैं किसी का घर बर्बाद करके ये पैसा अपना बना रहा हूँ? जी सर, शर्मिंदा हूँ इस चीज़ से मैं। नहीं, शर्मिंदा अब हो ना, अब शर्मिंदा हो जब पकड़े गए हो आप। पहले आप ना पकड़े जाते तो काम आपका जारी रहना था, ऐसा ही है ना? ये असल में ये मैं छोड़ने ही वाला था, मैं जाने वाला था। ठीक ठाक पैसा बना लिया यार तुमने, घर बना लिए, हमें ये भी पता है, कोठियां बना ली, पैसा बना लिया, गाड़ी ले ली, सोना। अभी बरामदगी तुमसे लाखों में हो रही है, जो सारी जिंदगी हक लाल का कोई बंदा, आम आदमी, पढ़ा लिखा नौजवान, वो सोच भी नहीं सकता खरीदने की। हमारी इन भोली भाली जो खवातीन है जो घरों में बैठी हैं, उनका भी कसूर है। यहाँ पर हम ये भी गुजारिश करेंगे कि फ्रॉड या इस तरह के नौसरबाजों से, इस तरह के पंफलेट फेंकने वालों से बचिए। न जाने कितने लोग हैं मार्केट में इस वक्त जो हमारी भोली भाली आवाम को, हमारी बहनों को जो बेवकूफ बना रहे हैं, उनके घरों को बर्बाद कर रहे हैं। हमारा प्रोग्राम अंधेर नगरी में इन लोगों की अंधेर नगरी बेनकाब करने का मकसद सिर्फ यही है कि हम ये आपको दिखा सकें कि ये लोग किस तरह से आप लोगों को लूटते हैं। नौसरबाज या फ्रॉडिये ज्यादातर शनाख्ती कार्ड्स की कॉपी फोटो स्टेट की दुकानों से लेते हैं और उन्हें गैर कानूनी कामों के लिए इस्तेमाल करते हैं। अपने शनाख्ती कार्ड और दस्तावेजात की फोटो कॉपी करवाते वक्त इंतहाई एहतियात बरतें ताकि कोई भी आपके दस्तावेजात का गैर कानूनी इस्तेमाल न कर सके। शनाख्ती कार्ड वगैरह जो देते थे वो फेक होता था, किसका होता था? फेक होता था। मिल कैसे जाते थे तुम्हें पैसे? तो वो इस तरह है ना कि जो फोटोकॉपी वाली शॉप्स होती हैं ना, वहाँ से हम ले आते हैं। कैसे? वहाँ कुछ पड़े होते हैं वैसे ही, उनको कह देते हैं कि ये इतने 10 रुपए की ये कॉपी हमें दे दो, तो वो लोग दे देते हैं हमें। नहीं तो वो सपोज आप जहाँ से भी पैसे लेते थे, आपसे कोई ओरिजिनल कार्ड नहीं मांगता था? ओरिजिनल कार्ड इस तरह नहीं, इस तरह होता है ना कि जो ओरिजिनल मैसेज होता है ना, उसके जरिए जो है ना फिर ओरिजिनल जो है ना कार्ड वगैरह नहीं मांगते। ओरिजिनल मैसेज होता था ना, इस वजह से वो। तो जो नंबर तुम यूज करते थे वो किसके नाम पे था? वो किसी के नाम पे नहीं था सर। क्या क्या किया? लोगों के जो पैसे इकट्ठे किए हैं तुमने, सोना इकट्ठा किया, तो उससे क्या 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 कर चुके हो? सर कुछ भी नहीं, ये अपनी जरूरियात जो होती हैं वो ही पूरी की हैं। अपनी जरूरियात पूरी करने के लिए लोगों की जिंदगी बर्बाद कर रहे हो यार। सर मैं खुद तो नहीं हूँ, अपनी भी तो लोग करते हैं ना। वो तो लोग तो कर रहे हैं, लेकिन किसी को राग़िब कौन कर रहा है? पंफलेट कौन फेंक के फिकवाता है, छपवा के? वो तो मैं ही फिकवाता हूँ, मैं ही बिकवाता हूँ। इस सारे मामले में घर के जो मर्द हैं उनको पता होता था कि सिर्फ ख्वातीन ही आपसे डील करती थी? ख्वातीन ही जो होती हैं वो डील करते हैं, ख्वातीन ही डील करते हैं। ख्वातीन को सोना बहुत ज्यादा अजीज होता है और बड़ा वो सोना बनाने की, सोना रखने की शौकीन होती हैं। लेकिन इस तरह के नौसरबाज, इस तरह के ये लोग, जिनका हमारे इस प्रोग्राम में दिखाने का मकसद सिर्फ ये है कि ये लोग किस तरह अपने बहानों से, हीलो बहानों से उनको अपने जाल में फंसाते हैं और ख्वातीन खुद सोना जो है वो लुटा देती हैं, वो दे देती हैं लोगों को ताकि उनका कोई भी काम है वो उनका हो सके। अभी नाज़रीन इनसे मजीद इंटेरोगेशन की जा रही है, मजीद पूछा जा रहा है। इसका एक और साथी जो है वो उसका पता चला है, वो भी साथ हम ले आए हैं। वो जिससे तुम इतनी कमाई करते थे, औरत की आवाज निकाल कर औरतों को ही तुम लुटा करते थे, वो किधर है फोन? सर वो इस तरह है कि मुझे पता चला था कि मेरे पीछे पुलिस है, इस वजह से मैंने वो सिम और मोबाइल तोड़ के वो फेंक दिया था। तुम्हारा क्या काम होता था इस सारे काम में? सर मैं एक जैसा काम करता हूँ, ये पैसे वगैरह लेता हूँ और फ़ोन पे काम क्या करता हूँ। और जो लोग कहते हैं कि काम कैसे मेरा होगा, उन्हें कोई रादो वज़ाइफ वगैरह दे देता था कि ये पढ़ें। कितनी वारदातें कर चुके हो तुम पैसों की ये वाली? पैसे सर वो 8-10 होंगी। झूठ बोल रहे हो? नहीं सर झूठ। 8-10 वारदातें की अब तक? नहीं 8-10 से मुराद ये है कि मैं पैसे लेता हूँ सिर्फ, और यही वारदातें। तो पैसे ही लेते हो ना, वारदात यही होती है ना भाई, फ्रॉड करके पैसे लेते हो। तुम भी जाकरा बीबी के नाम से लेते थे पैसे? नहीं सर मैं अपना काम करता। क्या काम था तुम्हारा? मेरे अपने नाम से। किस नाम से था? सजाद के नाम से। क्या सजाद क्या करता था? सजाद, बाबा सजाद सर। बाबा सजाद था ये? वो बाबा ये है? बाबे को कोई इल्म आता है? इल्म सर नहीं आता है। इल्म सर बाबे को नमाज आती है पूरी पढ़नी? नमाज पूरी आती है इंशाल्लाह, लेकिन इल्म वगैरह तो नहीं। कोई इल्म नहीं था? इल्म नहीं है। हाँ जी सर जी, पैसे ले। दूसरा कलमा सुना दो यार। इल्म नहीं है सर। बाबा जी जी ये नाज़रीन आप देख सकते हैं जी कि आप लोगों को ये जो लोग लूटते हैं, फ्रॉड करते हैं, नौसरबाजियां करते हैं, जो आपको फोन पर मुख्तलिफ
طریقے بتاتے ہیں کس طریقے سے آپ اپنا مسائل حل کر سکتے ہیں. دوسرے کلمے کا نام ہی بتا دو. دوسرا کلمہ طیب سر. دوسرا کلمہ طیب ہے. طیب میں نے پاک. پڑھو. دوسرا کلمہ طیب میں نے پاک. لا الہ الا اللہ. اشہد لا الہ الا اللہ اشہد ان. شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو. خدا کا واسطہ ہے, پہلا کلمہ طیب ہے اور پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے. تم لوگوں کو وظائف بتاتے ہو. جی آپ حالت دیکھ سکتے ہیں, یہ اندھیر نگری آپ دیکھ سکتے ہیں جو آج کے اس پروگرام میں ہم بے نقاب کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے یہ لوگ آپ لوگوں کو, ہماری بہنوں کو, خواتین کو اور معصوم پاکستانیوں کو یہ لوگ گھر بیٹھے لوٹتے ہیں اور آپ لوگ لٹنے کو تیار ہو جاتے ہیں. کیا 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 پیسے منگاتے تھے تم؟ یہی کہ آپ کا کام کرنا ہے, اس کے اوپر بظاہر خود رابطہ کرتے تھے کہ لوگ تم سے رابطہ کرتے تھے؟ لوگ ہم مجھ سے رابطہ کیسے رابطہ کرتے تھے؟ تمہارا کیا ٹیلی فون پہ سر. نہیں, تم لوگ کیا تم بھی پمفلٹ چھاپ کے بیچتے تھے؟ ہاں جی پمفلٹ سر. کیا پمفلٹ پہ لکھا ہوتا تھا؟ پمفلٹ پہ یہی کہ یہ کام کرتے ہیں ہم اپنا نا. زیادہ کام جو لوگوں کے ہیں نا وہ یہ ہوتے تھے چاکی وغیرہ کے اور اپنا نا کاروبار وغیرہ کے, اور اپنا دوسرے اپنا شوہر آپ کے قدموں میں, اپنا شادی پسند کی شادی. ہاں جی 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 سر یہ ہوتے تھے. زیادہ تر کس طریقے آپ تمہیں کس طرح کے لوگوں کی کالز آتی تھی؟ خواتین زیادہ فون کرتی تھیں؟ خواتین کی زیادہ آتی تھی. فون لوگ خود کرتے. تم اپنی آواز میں بات کرتے تھے؟ میں اپنی بات میں بات کرتا. جی بالکل. کیا کہتے تھے؟ تم کون ہو؟ میں کہتا تھا میں بابا سجاد بول رہا ہوں. کیا بابا سجاد کی کیا خاصیت ہوا کرتی تھی؟ کیا تھا وہ؟ عالم تھا کوئی؟ عمل کرتا ہوں. ہاں جی عمل ہوں. عمل آتا ہے عمل؟ عمل تو نہیں آتا سر, یہ بات ہی کرتا سر فراڈ ہے. بات ہی کرتے ہیں سر فراڈ ہے. جی. سونا کتنا لیا ہے عورتوں سے؟ سونا سر میں نے آج تک نہیں لیا کسی سے. جھوٹ بول رہے ہو. میں بالکل سچ بول رہا ہوں. سچ بول رہا ہے جھوٹ بول رہا ہے رفیع صاحب؟ ہاں جھوٹ بول رہا. جھوٹ بول رہے ہیں نا جی اس کا بھی سیم ہی کام ہے. سیم ہی کام ہے. ہاں بھائی بولو. سر میں نے اپنا نا کسی سے جا کے سونا نہیں لیا. پیسے خود آگے دے گیا نا کوئی؟ پیسے ضرور منگواتا ہوں. خود آگے کو دے گیا. جی. خود کہاں پہ آگ دینے آتے تھے سونا تمہیں؟ یہاں پہ بلاتے تھے سر. کہاں پہ؟ گھر کے باہر. کس کے گھر کے باہر؟ لوگوں کے گھر کے باہر. ہاں؟ لوگوں کے گھر کے باہر. لوگوں کے گھر کے باہر خود جاتے تھے؟ جی. سونا لیتے تھے؟ جی. یہ کون ہے بھائی تمہارے ساتھ یہ بتا؟ یہ میرے سانڈو لگتے ہیں, یہ میری سالی کے خاوند. اب ناظرین اس شخص سے میں نے بات کی, اس نے ڈیٹیل بتایا جی کہ میں علیحدہ کرتا ہوں, میں یہ ہے وہ ہے. اس نے اپنا رشتہ نہیں بتایا, اس نے سچ بتا دیا. یہ پورا خاندان ہی انوالو ہے جی. یہ ریلیٹیو ہے, ان کی سالی کا یہ خاوند ہے, اور یہ پورا خاندان جو ہے یہ کام کر رہا ہے. اور نہ جانے کتنے پاکستانیوں کو, ابھی تو پولیس انٹیروگیٹ کر رہی ہے اور ہم بھی کوشش کر رہے ہیں کچھ حقائق ہم تک جو پہنچے, کتنے پاکستانیوں کو, عام عوام کو, خواتین کو یہ لوگ لوٹ چکے ہیں, اور بڑے منظم طریقے سے صرف آپ لوگوں کو دھوکہ دے کر. اور نہ تو ان کو کچھ کلمہ تک نہیں شخص کو آتا, نہ اس کا نام تک آتا ہے, لیکن ان لوگوں کو آپ لاکھوں روپے کا سونا اور لاکھوں روپے آپ دے دیتے ہیں. یہ ہیں وہ لوگ. یہ وہ ذاکرہ بی بی ہے, اور یہ وہ بابا جی ہیں جو بابا جی بن کے وہ لوگوں کو لوٹا کرتے تھے. اچھا, یہ ایک ہی فیملی میں سارا سسٹم چل رہا ہے؟ جی بالکل. اور کون کون ہے اس میں؟ یہ ایک میری سالی کا خاوند ہے, اور لیکن وہ سعید اس کا نام ہے. اس کے علاوہ میری سالی کا بیٹا ہے, بس ہم ہی ہیں. اس کے علاوہ ایک پورا ایک بنا ہوا نا, گروپ بنا ہوا نا. جی 2 میرے سالے ہیں, وہ بھی یہی کام. وہ بھی یہی کام کرتے؟ جی بالکل. علم تھا؟ نہیں سر. کیا تھا؟ اوسر بازی کی تھی. ہماری جو بہنیں ہیں وہ اس چیز کو سمجھیں کہ یہ جو صرف اور صرف یہ نوسرباز ہوتے ہیں اور فراڈی ہوتے ہیں.